बहुत बेहतर तरीके से अरेंज किए जा रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह दूसरी पार्टियों में ये घबराहट है, ये डर पैदा हो चुका है कि मजलिस आ चुकी है। तो उस पर मैं बोलना चाहूँगा कि जो अब खिलाफ है कुछ उसमें जान थोड़ी है, जो अब खिलाफ है कुछ उसमें जान थोड़ी है। ये सब धुआं है, कोई आसमान थोड़ी है। ये सब धुआं है, कोई आसमान थोड़ी है। और लगेंगी आग तो आएंगे सभी घर जद में, लगेगी आग तो आएंगे सभी घर जद में। यहाँ अकेले हमारा मकान थोड़ी है, यहाँ अकेले हमारा मकान थोड़ी है। और सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में। हिंदुस्तान की आज़ादी में मुसलमानों का बहुत बड़ा रोल रहा है कि सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में। किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है, किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है। आपको बताता चलूं कि आज ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन एक राजनीतिक पार्टी की शक्ल में महाराष्ट्र में बड़े मजबूती के साथ कदम रख चुकी है और हम इस काफिले को आगे बढ़ाते हुए 103 सीट पर 103 नगर सेवक हम यहां पर काबिज कर चुके हैं। आपके मसले मसाइल का हल विधानसभा संसद में हुआ करता है, विधानसभा में हुआ करता है, हाउस में हुआ करता है। हम जिस रफ्तार से, भले वो रफ्तार थोड़ी है, स्पीड नहीं है उस रफ्तार में, लेकिन हम जिस तरीके से अपने नगर सेवकों को मौका दे रहे हैं और वो हमारे हाउस में पहुंच रहे हैं अपनी बात रखने के लिए, तो आपको बताता चलूं कि हमारे फैसले चाय की टपरियों पर और पान के ठेलों पर या कैरम क्लब में नहीं हुआ करते। हमारे बच्चों के मुस्तकबिल किसी चाय की टपरी पर बैठ कर तय नहीं हुआ करते। हमें वो तय करने के लिए हमारे नुमाइंदे भेजना पड़ता है जो संसद में, विधानसभा में और हाउस में जाके बात करते हैं। आज मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पूरे हिंदुस्तान में किसी नाम की मोहताज नहीं है। असदुद्दीन अकबर साहब और अकबर साहब, असद साहब जिस शिद्दत के साथ पूरे हिंदुस्तान में बोलते नजर आते हैं, चाहे वो मुसलमान का मसला हो, दलित समाज का मसला हो, ओबीसी का मसला हो या हमारे दबे कुचड़े भाइयों का मसला हो, मैं समझता हूं कि किसी 19 मुस्लिम सांसदों में से असद साहब के अलावा कोई बोलता नजर नहीं आता। क्या वजूहात है? क्या वजूहात है कि वही शख्सियत बोल रही है, बाकी 19 के पास का जबान नहीं है, बाकी जो मुस्लिम एमएलए है, मुस्लिम सांसद है, उनके पास जबान नहीं है। नहीं साहब, जबान तो उनके पास भी है, उनके पास ईमान नहीं है, उनके पास ईमान नहीं है। ये ईमान वाली शख्सियत असदुद्दीन अवैसी साहब को अगर हम चुन कर देंगे और उनके हाथ मजबूत करेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे से उनको घबराहट में हर चीज हमारी माननी पड़ेगी। आज हम छोटे छोटे इत्तेहाद के शक्ल में 30 तलाक के मसले पर बोलते नजर आते हैं, कहीं एहतजाज करे हैं, लेकिन उसका असर क्या हुआ? उसके बावजूद भी बीजेपी के एक लीडर जो कानून मंत्री है, उन्होंने ये बयान दिया है कि इस चुनाव के बाद हम 3 तलाक पर फैसला लेंगे। तुम्हें क्या हक है हमारे 3 तलाक पर फैसला लेने का? हमारे फैसले के लिए हमारा अल्लाह और हमारा रसूल काफी है, हमारे फैसले के लिए हमारी हदीस और हमारे इमाम काफी है। अल्हम्दुलिल्लाह हमें एक बेहतरीन लीडरशिप चाहिए, हमें आपके जैसा लीडर चाहिए असद साहब। और वो असद साहब लीडर को हम कब मजबूत करेंगे? जब हम अपना नुमाइंदा यहां से चुन के भेजेंगे। हमारे जहन में खूनी पंजा 65 साल से 70 साल से घर कर चुका है। वो खूनी पंजे को हम अपना रहनुमा समझते आए हैं, लेकिन वो खूनी पंजे ने हमारे साथ क्या किया? हम 1947 से लेकर आज तक जिस तरह से पीछे होते चले जा रहे हैं, आपको सोचने का वक्त है। आप मेरे सामने जो बैठी है शख्सियतें, अल्हम्दुलिल्लाह ये मोतबर शख्सियतें हैं, सोचने की सलाहियत रखती है, लेकिन हमारे हाथ से, हमारे दिमाग से सोचने की सलाहियत क्यों कम होती जा रही है? उस पर गौर करना होगा। हमारे दिल दिमाग में सुनने की सलाहियत बढ़ गई है, हम बहकावे में आने की सलाहियत बढ़ गई है, हमको डिवाइड कर दिया जाता है। अभी कल के न्यूज में बीजेपी के बड़े लीडर है सुब्रमण्यम स्वामी साहब, जिन्होंने क्लियर बयान दिया है कि हम हिंदुओं को एक करेंगे और मुसलमानों को डिवाइड करेंगे। अगर यह बयान असद साहब दे दे तो उन पर एफआईआर दर्ज हो जाएगी, लेकिन बीजेपी के लीडर बोले तो उन पर कोई एफआईआर नहीं है। मेरे भाई, इतना खुले बोलने के बावजूद भी अगर हम इकट्ठे नहीं हुए तो हम पर लानत है। हम कब एक हो, बड़ी तकलीफ की बात है।
क्या मुंतशिर होंगे? मुंतशिर हो, मुत्तहिद हो तो बदल डालो जमाने का मिजाज, मुत्तहिद हो तो बदल डालो जमाने का मिजाज, मुंतशिर हो तो मरो शोर मचाते क्यों हो, मुंतशिर हो तो मरो शोर मचाते क्यों हो। आज हमारे सामने एक विकल्प कांग्रेस की शक्ल में आ चुका है। अब हमें कांग्रेस की जरूरत नहीं है और कांग्रेस की यह औकात नहीं है कि वो बीजेपी को दबा सके, कांग्रेस की यह ताकत नहीं है कि वो बीजेपी को खत्म कर सके। हम पे बीजेपी का इल्जाम देने वालों, तुम्हारी ताकत नहीं है कि तुम बीजेपी को खत्म कर सको। अगर खत्म करना है तो आप हट जाओ हमारे रास्ते से। हम पे इल्जाम लगाने वाले कांग्रेस हट जाए रास्ते से। हम बीजेपी को अकेले देखने की ताकत रखते हैं, हम बीजेपी को पूरे हिंदुस्तान में अकेले देखने की ताकत रखते हैं। हम पर इल्जाम मत लगाओ कि हम बीजेपी के साथ मिले हुए, फलाने के साथ मिले हुए। हमारी कौम और मुसलमान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के साथ मिला हुआ है। हम उम्मत ही है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, लेकिन हमको सोचना होगा कि हम एक कब होंगे। मैं ज्यादा वक्त आपका नहीं लूंगा, हमारे मेहमान खुसूसी आपके सामने रूबरू होंगे। मैं सिर्फ आपसे इंतजार करूंगा कि यहाँ हमारे 4 उम्मीदवार खड़े हुए हैं और चारों पतंग को आप पंजे के निशान को अपने जहन से निकालिए और पतंग को अपना मुकम्मल निशान बनाइए हर चुनाव के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह, पतंग को अपना मुकम्मल निशान बनाइए और चारों पतंग को मजबूत कीजिए। मैं ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, हमारे मेहमान खुसूसी बोलना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बादल में बरसाएंगे, बादल में बरसाएंगे, खेत तभी लहराएंगे, पूछ रही है देश की जनता अच्छे दिन कब आएंगे। दोस्तों, आपने 60 सालों में कांग्रेस, बीजेपी और तमाम जमातों को आजमा लिया, लेकिन अच्छे दिन लाने की ताकत सिर्फ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन में है। हमने मजलिस के 4 उम्मीदवार रूबीना शेख साहिबा, जीवन भाव राम टेके, शाहिद भाई रजा और सबीना शकील पटेल को आपके दरमियान यहाँ मैदान में उतारा है और आपसे पुरखुलूस दरखास्त करते हैं कि आने वाली 21 तारीख को आपको इन्हीं के चुनाव निशान पतंग पर मोहर लगानी है। दोस्तों, हमारे दरमियान यहाँ बहुत संजीदा हाजिरीन मौजूद है और हमारी खुशनसीबी है कि सैयद शाह अकलीम हजरत बाबा सैयद मोहम्मद ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की सज्जादा नसीम जनाब हजरत सैयद तालिब बाबा तागी साहब, जनाब हाजी नासिर साहब, अताउल्ला खान साहब, सप्पू भाई, सफीर रहमान साहब, सलीम भाई आरटीओ जैसी, जुबैर मौलाना साहब, ऐसे बहुत सारे मौजूद हजरात हमारे दरमियान पर जलवा अफरोज है। इनके दरमियान ही मैं आपको और ना तकरीर का सिलसिला बढ़ाते हुए, क्योंकि आप सुनने आए हैं सैयद अहमद कादर पासा साहब को, जो हैदराबाद से तशरीफ लाए हैं और ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के वो जनरल सेक्रेटरी है। ये हमारी खुशनसीबी है कि उन्होंने अपना वक्त देकर यहाँ पर तशरीफ लाए। मैं चंद असार के साथ उन्हें मैं दावत सुखन दे रहा हूँ कि अजाब में मुब्तला करेगा, अजाब में मुब्तला करेगा, वो तुझको मुझसे जुदा करेगा। मैं जानता था किसी बहाने वो कातिलों को रिहा करेगा। अवैसी का दावा है कि मुल्क में वो सुकून सभी को अता करेगा। घरों से तुम भी निकल के आओ, अकेला शकील क्या करेगा। जनाब सैयद अहमद पासा साहब का दरखास्त है कि वो यहाँ तशरीफ लाए और अपने वादे फरमाए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शे नशीन पे तशरीफ फरमा सज्जादा नशीन बारगाह आलिया हजरत ताजुद्दीन बाबा क़िबला रहमतुल्लाह अलैह, वो मुहिबान मजलिस, हाज़रीन किराम, दुख्तरान उम्मत, अपनी निस्बत का ताज रखते हैं, अपनी निस्बत का ताज रखते हैं, हर मरज का इलाज रखते हैं। खौफ क्या वक्त के यजीदों से, हम हुसैनी मिजाज रखते हैं। खौफ क्या वक्त के यजीदों से, हम हुसैनी मिजाज रखते हैं।
حسینیت جب تک زندہ ہے یزیدیت بھی باقی رہے گی. مختلف صورتوں میں یزیدی طاقتیں ہمارے خلاف منصوبے بناتے رہیں گے، لیکن اللہ نے اسلام کی فطرت میں وہ لچک دی ہے، اتنا ہی یہ ابھرے گی جتنا کہ دباؤ ہوگی، یہ ابھرے گی اور فتح یاب ہوگی. حاضرین کرام، کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے امیدواران جو یہاں پر پینل سسٹم میں 4 کینڈیڈیٹ ہیں جن کا نشان پتنگ ہے، آپ کو پتنگ کے نشان پہ بٹن دبانا ہے. ہمارے ملک کا دستور ہے، قانون ہے، جمہوری طریقہ ہے کہ ہر آدمی کو یہ آزادی دی گئی، یہ اختیار دیا گیا کہ وہ اپنی پسند کے جماعتی امیدوار کو اپنا ووٹ دے سکتے ہیں. یہ سب کو اختیار دیا گیا کہ آپ کسی کو بھی ووٹ دیں، آپ کو جو پسند ہے، جماعت پسند ہے یا امیدوار پسند ہے تو آپ دے سکتے ہیں ووٹ. یہ اختیار ہمارے ملک کے دستور نے ہم کو دیا. پھر ہمارا دستور یہ بھی اختیار دیا کہ ہندوستان کی سرزمین پر رہنے بسنے والوں کے لیے ہر قسم کی سہولت اور آزادی ہے. مذہبی آزادی ہے، تعلیمی آزادی ہے، معاشی آزادی ہے، ہر طریقے کی آزادی یہاں کے رہنے بسنے والے ہر شہری کو دیا گیا. دستور تو بہت سے طے کنات دیے، دستور ہم کو بہت سے طے کنات دیے. اسی طے کنات پہ یہ بھی ہے کہ ہم جمہوری طریقے سے اپنی جماعت کے ذریعے اپنے مسائل کو حل کروا سکتے ہیں. یہ بھی حق، یہ بھی اختیار ہم کو دیا گیا. تو میں یہ چاہتا ہوں، ہمارے ملک کا بڑا حسین، بہت خوبصورت دستور ہے. وہ دستور جو ہم کو اختیارات دیتا ہے، لیکن عمل کے میدان میں جب ہم آتے ہیں تو کہنا پڑتا ہے ململ ڈھاکے کا پہنو کے پہنو کھادی، ململ ڈھاکے کا پہنو کے پہنو کھادی، قسمت میں بہر لباد بربادی. کامل آزاد ہوں گا دستور، مگر دستور میں بنے میری آزادی. میری آزادی میرے ہی ملک کے دستور میں بنے. عمل کے میدان میں آتے ہیں تو ہمارے ساتھ کوئی انصاف نہیں ہوتا. ہاں، ان کو چھوٹ ہے جو قانون کو توڑتے ہیں، ان کو چھوٹ ہے جو دستور کی خلاف ورزی کرتے ہیں، ان کو رعایت ہے جو قومی ایگزیکٹو کونسل کو جھوٹا تحفظ دیتے ہیں. قانون کی خلاف ورزی ان کو معاف ہے. ہم اگر ذرا سی لغزش کرتے ہیں یا لغزش نہیں بھی ہوتی تو ہمارے خوبیوں کو لغزش میں تبدیل کر کے ہم پہ الزام لگایا جاتا ہے. وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا، وہ قتل کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا. ہم آج جو کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام. لیکن یہ اب ظلم نہیں چلے گا. مہاراشٹر کے لوگ بلا لحاظ مذہب و ملت اور خصوصاً مسلمان، یقیناً مجلس اتحاد المسلمین مسلمانوں کی آواز بن کے ابھری ہے، لیکن اس کا یہ مقصد نہیں ہم کسی دوسروں کے خلاف یا ان کی آواز نہیں اٹھاتے. اس سرزمین پر سب سے زیادہ پسماندہ مسلمان ہیں. چچر کمیٹی کی رپورٹ ہے، رنگناتھ مشرا کمیٹی کی رپورٹ ہے، محمود الرحمان کمیٹی کی رپورٹ ہے. پورے کمیشنوں نے یہ بات کو لکھا کہ ہندوستان میں دلتوں سے اور بیکورڈ کلاس کے لوگوں سے بھی اگر کوئی کمتر ہے، بدتر ہے یا پسماندہ ہے وہ مسلمان. اس لیے مسلمانوں کی بات کرتے ہیں. لیکن ہمارے دلت بھائیوں کو بھی، ان پہ بھی ناانصافی ہوتی تو مجلس سے آواز اٹھاتی ہے. ابھی حال میں 1-2 سال پہلے کی بات ہے، مہاراشٹر کے احمد نگر میں ایک دلت نوجوان کا قتل ہوا تو اسد الدین اویسی صاحب سب سے پہلے ان کے گھر کو پہنچ کے ان کے ماں باپ کو پرسا دیتے، ہمدردی کا اظہار کرتے. ہمارا کوئی کارپوریٹر نہیں احمد نگر میں، مہاراشٹر میں، لیکن ایک دلت نوجوان پر ظلم ہوا، نوجوان کا قتل ہوا تو سب سے پہلے گھر کو پہنچنے والے نقیب ملت اسد الدین اویسی صاحب تھے اور ناسک پہنچے بلکہ ایوان پارلیمنٹ میں بھی مسئلے کو پیش کرے کہ ایک دلت نوجوان کے قاتلوں کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے. ہم سب کے لیے آواز اٹھاتے ہیں، ہم کسی کے خلاف نہیں. میں آپ کو یاد دلاؤں، حیدرآباد کی بلدیہ کا الیکشن ہوا، مجلس کے خوف سے کوئی بھی حکومت الیکشن نہیں کراتی حیدرآباد کی بلدیہ کا. کیوں؟ مجلس کی میجارٹی آ جاتی. عدالت آرڈر دیتے بلدیہ کو، گورنمنٹ کو کہ الیکشن کراؤ تو الیکشن ہوتا ہے.
جب الیکشن ہوا تو منجس کی میجارٹی آئی، حیدرآباد بلدیہ پر منجس کی میجارٹی آئی۔ 5 سال کا اقتدار تھا ہمارے پاس، تو ہم نے 3 سال دلت بھائیوں کو ہم نے حیدرآباد کا میئر بنایا۔ 3 سال 2 مسلمان میئر، 3 دلت بھائیوں کا ہم نے بنایا۔ یہ پیام دیا کہ دیکھو دلت بھائیوں، پسماندہ طبقات کے SC BC ST کے بھائیوں، تم بھی مظلوم ہیں، ہم بھی مظلوم ہیں۔ ہم کو کرسی نہیں چاہیے، ہم کو اقتدار نہیں چاہیے، ہم تو اقتدار کو ٹھوکر لگاتے ہیں، ہم خاطر میں نہیں لاتے۔ تم ہم مل کے اتحاد پیدا کریں گے تو ہماری یہ کوشش ہے کہ ہندوستان کا وزیر اعظم ایک دلت نوجوان کو بنایا جائے، مہاراشٹر کا چیف منسٹر ایک دلت کو بنایا جائے۔ تم کو ساتھ لے کے چلتے ہیں، لیکن تم کو اقتدار میں آنے نہیں دیتے، تم کو اقتدار میں شریک ہونے نہیں دیتے۔ ہم اقتدار کے بھوکے نہیں ہیں۔ ارے جیسا ابھی آپ نے سنا، یہ ملک پر 1000 برس تک ہم نے جہاں بانی حکمرانی کی ہے، ہم کو کم کیا اقتدار سکھاتے ہیں؟ ارے سیاست تو ہمارے پاس کا ایک معمولی بچہ ہے جو سیاست میں ماہر رہتا ہے، اور سیاست کس کو کہتے ہیں ہم بتاتے ہیں۔ لیکن ہم کو اقتدار نہیں چاہیے۔ یقیناً ہندوستان میں آج جتنی بھی یادگاریں ہیں، تاج محل کی خوبصورتی ہم نے دی، لال قلعے کی لالی ہم نے دی، قطب مینار کی بلندی ہم نے دی، چار مینار کی انفرادیت ہم نے دی، کتنے تاریخی عمارتیں ہیں۔ ارے تم کو رکھنا نہیں آ رہا برابر، آج اس سے لاکھوں روپے تم کو فارن ایکسچینج ملتا ہے، اور ہم کو کہتے ہیں کہ ہم کیا ہے یہاں کر۔ ارے ہندوستان کی سرزمین سے ہم محبت کرتے ہیں، یہ سرزمین ہماری ہے۔ اس کو انگریزوں سے آزاد کرانے کے لیے ہمارے 35,000 علماء کرے شہید ہو گئے۔ میں نوجوانوں کو بتانا چاہتا ہوں، نوجوان آزادی کی تحریک سے واقف نہیں ہے۔ ہندوستان کی آزادی کی تحریک سب سے پہلے جس نے شروع کی وہ ہمارے علماء کرام تھے، وہ ہمارے علماء کرام تھے، اور 35,000 علماء شہید ہو گئے انگریزوں سے آزادی کی تحریک میں۔ ہمارے علماء نے اپنی جان کے نذرانوں کو پیش کیا، تب کہیں بعد میں آ کے کوئی بھی آ کے نیتا مہاتما سو بن گئے، لیکن اصل تحریک کو آزادی کی ہم نے شروع کی۔ اب آج کے عالم ہے، آج تو یہ ہے بڑا وقت تو گلشن کو خون دیا میں نے، بڑا وقت تو گلشن کو خون دیا میں نے، باہر آئی تو کہتے ہیں تیرا کام نہیں۔ قربانی کے وقت ہم، مصیبت کے وقت ہم، جب سب کچھ ہو جاتا ہے تو ہم کو نظر انداز کیا جاتا ہے۔ ارے آج 60 سال سے ہندوستان کو جس تباہی کے دہانے پہ لا کے تم نے چھوڑا، کبھی کتابوں میں ہم پڑھتے تھے کہ اس ہندوستان کو سونے کی چڑیا کا نام دیا گیا۔ اکبر اعظم کے دور میں ہندوستان کو سونے کی چڑیا کہا جاتا تھا۔ کیوں؟ ہر گھر میں خوشحالی تھی، پیار محبت بھائی چارگی تھی، کوئی گرانی نہیں، آب و ہوا اچھی تھی، صحت اچھے تھے، تندرست لوگ رہتے تھے، ہر ایک کی خوشیوں اور غموں میں مل جل کر خوشیوں میں شریک ہوتے، پیار محبت میں اضافہ ہوتا۔ تو اس ہندوستان کو تاریخ میں لکھا کہ سونے کی چڑیا ہندوستان کا نام دیا گیا، کہ ہر طرف خوشحالی تھی، کوئی پریشانی نہیں تھی، خوشحالی تھی۔ لیکن آج ایک امریکن میگزین میں پہلی فوٹو چھاپے، ایک کلر فوٹو، اور اس میں لکھا کہ ہندوستان کے سڑکوں پر ایک فقیر گلے میں ڈھول ڈال کے پھرتا، اور ہاتھ میں ایک کوڑا رہتا، ایک ہاتھ میں لکڑی رہتی، ڈھول پیٹتا، کوڑا لے کے جسم پہ مارتا، جسم سے خون نکلتا تو اس کو بھیک میں پیسے ملتی۔ سونے کی جو چڑیا تھی وہ انڈیا کدھر رہے گی، گلی پہ جو بھاری تھا وہ ڈنڈا کدھر رہے گی، یہ دہانے پہ لا کے چھوڑا۔ آج کوئی حکومت بھی، کوئی لیڈر بھی اس بات کا دعویٰ نہیں کر سکتا کہ ہندوستان میں غربت کا خاتمہ کروں گا، ہندوستان میں گرانی کو ارزانی میں تبدیل کر دوں گا۔ کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا، کسی کے بس میں، کسی کے اختیار میں نہیں ہے۔ پھر بھی دن بہ دن ہے کہ گرانی ہوتے جا رہی ہے، بڑھتے جا رہی ہے، غریب کے پاس قوت خرید نہیں ہے۔ ان کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے صرف ایک ہی چنتا رہتی ہے، اقتدار کے کرسیوں پہ بیٹھتے ہیں تو بس لوٹم لاٹھی مچاتے جاتے ہیں۔ یہ جماعت کی حکومت گئی تو انہوں آتے،
انہوں اتنا کھائے کمیشن قائم کرتے انکوائری کے لیے، انہوں ہٹے تو انہوں آتے انہوں اتنا کھائے۔ اللہ کا کرم ہے، سرکار کا صدقہ ہے، 60 سال سے مجلس اتحاد المسلمین کام کر رہی ہے، آج تک ایک حبے سیاہ میں کوئی پیسوں کے اسکینڈل میں مجلس کا نام کوئی نہیں لے سکتا۔ ہم یہ دھندوں سے پاک ہیں، ہم نے اپنے دامن کو پاک رکھا، یہ دھندوں میں ملوث نہیں ہے۔ اس واسطے ہم جس کے ووٹوں پہ کامیاب ہوتے وہ غریب بیچارہ دیں گا کیا، ہم لیتے کہاں پہلے، لیکن غریبوں کی ترجمانی کرنا مجلس کا مقصد ہے۔ مجلس کا مین مقصد ہے کہ اللہ کے بندوں کی خدمت کرنا اور اللہ کی خوشنودی کے لیے ایوانوں میں آواز اٹھانا، حق کے لیے۔ آج لوگ کہتے ہیں، اتر پردیش کے نوجوان کہنے لگے، قاضی صاحب ہم نے بہت سے عامدار اور خاصدار کو دیکھے، لیکن یہ اسد صاحب اور اکبر صاحب کی بات ہماری سمجھ میں آتی، ایسے کوئی خاصدار کو ہم نے نہیں دیکھے، ایسے کوئی عامدار کو ہم نے نہیں دیکھے۔ تو میں نے کہا کہ یہ مردوں کی جماعت کے لیڈر ہیں، جتنے کا جماعتوں میں بھی ہمارے لوگ ہیں، مفادات کو پیش نظر رکھ کر حق کا اظہار نہیں کرتے، ہمارے پاس کوئی مفاد نہیں ہے۔ اللہ جس میں خوش ہے ہم اس میں خوش ہے، اللہ کی خوشنودی کے لیے آواز بلند کرتے ہیں۔ کوئی خامخواہ کے کوئی بات کر کے آواز بلند کرنا یا ہیرو بننا ہمارے کو نہیں آتا۔ یہاں کھڑے رہ کے ہم تقریر کر لے سکتے ہیں بڑی بڑی، لیکن پارلیمنٹ میں پرائم منسٹر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنے کی جرت اور شجاعت اگر کسی میں ہے تو وہ اسد الدین اویسی صاحب نے۔ اور ایوان اسمبلی میں وقت کے چیف منسٹر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنا حبیب ملت اکبر الدین اویسی صاحب کو آتا ہے کہ ایک مرتبہ اسمبلی میں چیف منسٹر کو کہا کہ تمہاری پولیس 14 مسلمان بچوں کو بے گناہ جھوٹے کیس میں گرفتار کر کے 6 مہینے جیل میں ڈالا، عدالت سے بچے باعزت بری ہو گئے، وہ بچوں کی زندگیوں کو تم نے بدنما داغ لگا دیا ان کے دامن پر۔ وقت کے چیف منسٹر کو کہا تمہاری پولیس کا یہ ریکارڈ ہے، یہ عدالت کا فیصلہ ہے۔ اسمبلی میں چیف منسٹر کو دے کر اکبر الدین اویسی صاحب نے کہا تم کو معافی مانگنی پڑے گی وہ نوجوانوں سے، اور تم نے اتنی بڑی غلطی کی ہے، یہ اس کا پروف ہے، یہ ایویڈنس ہے۔ چیف منسٹر جب دیکھے پریشان ہو گئے۔ ہندوستان کی کسی اسمبلی میں تاریخ نہیں ملیں گی، وقت کا چیف منسٹر اٹھ کر ایوان میں کہتا ہے اکبر اویسی صاحب میں آپ سے اور مسلمانوں سے معافی مانگتا ہوں کہ میری پولیس نے ظلم کیا، میری پولیس ظلم کی، اور میں پولیس آفیسر کے خلاف کارروائی کرنے کا بھی تیقن دیتا ہوں۔ وقت کا چیف منسٹر اٹھ کے ہاؤس کے اندر معافی مانگا۔ آج تو عالم یہ ہے، 60 سال سے ہم کام کرتے ہیں، حکومت سے لڑتے ہیں، مسائل حل کراتے ہیں، تو ہمارے کاموں کو ہمارے حیدرآباد کے 100-200 کلومیٹر کے فاصلے پہ گاؤں کو بات نہیں جاتی، کیونکہ ہماری حق کی آواز کو ہر کوئی دباتا تھا، کوئی اخبار لکھنے کو تیار نہیں۔ ہم ایوان میں بات کرتے، اضلاع میں دورے کر کے تقریراں کر کے بولتے ہم نے یہ کروایا۔ جب بولتے رہے تو ہماری طاقت، ہمارے ساتھ لوگوں کی طاقت میں اضافہ ہوا۔ ایک ایم ایل اے تھے سالار ملت سلطان صلاح الدین اویسی رحمت اللہ علیہ، ان کی قربانیاں، ان کی کوششوں کی وجہ سے آج مجلس اس مقام پہ پہنچی کہ 7 ایم ایل اے، 1 ایم پی، 2 ایم ایل سی، حیدرآباد میونسپل کارپوریشن میں اور تلنگانہ میں ہمارے 750 کارپوریٹر، یہ طاقت مجلس اتحاد المسلمین نے حاصل کی۔ ہمارے کو کوئی اخبار تعاون نہیں کیا، لیکن آج کی عالم ہوا، اخباروں کی ہم کو ضرورت بھی نہیں ہے۔ کیوں؟ پہلے کچھ بھی جھوٹ بات کر لیتے تھے، اسمبلی میں منہ کو لفا مارا خاموش بیٹھتے تھے، باہر نکل کے میں ایسا بول دیا، میں ویسا بول دیا، کون دیکھنے والا؟ اب یہ عالم ہے کہ اسمبلی میں جو کچھ بھی بول رہی ٹی وی پہ آ جا رہا، انٹرنیٹ پہ آ جا رہا، واٹس ایپ پہ آ جا رہا، لوگ دیکھ رہے ہیں، ہاں یہ بات کر رہے ہیں۔ پارلیمنٹ میں کچھ ہو رہا ہے تو آ رہے، یہ حالت ہو گئی کہ 2 منٹ کے اندر پونا کے جلسے میں اسد صاحب بولے مجھے بخار ہے، طبیعت ٹھیک نہیں ہے، 99 جلسے کر کے آیا ہوں، تو لندن سے 10 منٹ کے اندر لوگوں کے میسج آ گئے دعا کی کہ اللہ آپ کو صحت سے رکھے۔ 10 منٹ کے اندر یہ الیکٹرانک ترقی کی وجہ سے اکبر صاحب کو ذرا کچھ ہوتے پیغامات آنا شروع ہوتے، میسج آنا، یہ الیکٹرانک ترقی کی وجہ سے مجلس کو بہت فائدہ پہنچا۔ ہم جو کرتے ہیں وہ لوگوں کے سامنے پہنچ جاتا ہے۔
हमने ऐवान असेंबली में आंध्रा की और तेलंगाना के मुसलमानों के मसाइल को हल करवाए, और फिर खाली लड़ना हुकूमतों से हमारा काम नहीं। जैसा अभी महमूद साहब ने कहा, सालार मिल्लत फरमाते थे, हम किसी को छेड़ते नहीं, कोई हमको छेड़ा तो फिर हम छोड़ते, पूरा पोस्टमार्टम करके छोड़ते। ये हमारी खास बात है। हम भी किसी के बातों को सुन के बुज़दिलों की तरह खामोश बैठ जाने वाले नहीं है। मसलहतों को अनुमान बनाकर हक की आवाज के लिए तुरुम खान ने तो बड़ी बड़ी हुकूमतों से टक्कर लिए, हक का इजहार करे, लेकिन खत्मों को पीछे नहीं हटाए। हर मुकाम देता है यूं तो दावत सजदा, हर मुकाम पर लेकिन सर झुका नहीं सकते। ये सर कर जाता है, झुक नहीं सकता। आज मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन तालीमी मैदान में इतने कॉलेजेस कायम करी, हैदराबाद में मेडिकल कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज, MBA, MCA, फार्मेसी, नर्सिंग, 2 बड़े दवाखाने हमने तामीर किए, एक अवैसी हॉस्पिटल, एक असरा हॉस्पिटल। मुलायम सिंह यादव हैदराबाद को आके दवाखाना देखकर कहने लगे, अवैसी साहब आप जेलों को गए, अपोजिशन में रह के इतना आलिशान दवाखाना बनाए जिसको हुकूमत हिंद ने एशिया का सबसे बड़ा दवाखाना बताया। ये कैसा बना दिया? हम हुकूमत में रह के ऐसे दवाखाने नहीं बनाए। सालार मिल्लत ने कहा, हमारे पास इसी सलाहियत है, ताजमहल भी हम बनाए थे, ये भी हम बनाए। मुलायम सिंह साहब हमारे लोगों को मौका दो, इतनी सलाहियत है कि आज भी हम और एक ताजमहल बना के तुमको बता सकते हैं। हम क्या नहीं कर सकते, हमारे को आगे आने दीजिए तो ना। आप जहां देखो पीछे, जहां देखो पीछे, और पीछे करने के आते दूसरों को नहीं लाते, हमारे भाई को लाते। हमको गैरों से उतना नुकसान नहीं पहुंचा जितना अपने लोगों से पहुंचा। अब ये इलेक्शन में भी बहुत है, बाबरी मस्जिद शहीद करी, वो जमात की झंडा लेके फिर रही। मुजफ्फरनगर में हमारे बहनों की इस्मतों को लूटी, वो जमात का परचम लेके फिर रही। अरे आने वाली नस्ल फखर से बोलेगी, मैं वो बाप का बेटा हूं जो कातिलों की जमात में मेरे बाप ने टिकट लेके खड़ा था। अरे काम करो तो ऐसा करो, आने वाली नस्लें सीना तान के बोले, मैं वो बाप का बेटा हूं जो हिंदुस्तान की सरजमीन पर इंसानों के, मुसलमानों की खिदमत करती थी, उस जमात में मेरे बाप ने काम किया। आने वाली नस्लें थूकेगी, अपने सर को नीचे करके शर्मिंदगी देगी। मुझे एक किस्सा याद आता, हम स्कूल में एक जंगल में कई झाड़ थे, एक साथ रोने लगे। जंगल में झाड़ रोने लगे। एक बूढ़ा झाड़ था, पूछा बाबा क्यों रोते हो? तो झाड़ बोले, एक आदमी आ रहा है, हाथ में कुड़ाड़ी लेके आ रहा है, अब हमको काट देगा, हमारी नस्ल खत्म होगी। बूढ़ा झाड़ कहने लगा, गौर से देखो, उसके हाथ में लोहे की कुड़ाड़ी है, आने वाले के हाथ में लोहे की कुड़ाड़ी है। हम झाड़ हैं, हम लकड़ी हैं, वो कुड़ाड़ी के अंदर लकड़ी का दस्ता। बूढ़ा कहने लगा, कुड़ाड़ी में लकड़ी का दस्ता ना होता तो झाड़ को काटने का रास्ता ना होता। आज हमारे भाई कांग्रेस, राष्ट्रवादी, बीजेपी की कुड़ाड़ी में दस्ता बनके हमारे इत्तेहाद के झाड़ को काटने आ रहे हैं। वैसे लोगों से हमको होशियार रहने की जरूरत है। हमारा ये इत्तेहाद का झाड़ जो सबको साया देगा, सबको साया फिक्र करेगा, सबको फैज़याब करेगा। अरे ये झाड़ के साए में आ जाओ, तुमको सब कुछ मिलेगा, अमन मिलेगा, शांति मिलेगी। हम इस मुल्क को अमन का गहवारा बनाना चाहते हैं, फिर भी हम पे इल्जाम हम वफादार नहीं। हमारी वफादारी की मिसाल तो कोई पेश नहीं कर सकता। हम पैदा हुए यहाँ पर, हजारों मुकामात है, कहीं भी जा सकते, लेकिन ये मुल्क से मोहब्बत है, हम यहाँ से कहीं नहीं जाएंगे। जिए सीना तान के जिए, अपने हुकूक के लिए लड़ेंगे, और मरने के बाद भी यही जमीन में खबर होती है, 2 गज जमीन पे कब्जा बनती है। खबर की तावीज कहती है, मुसलमान जिया तो सीना तान के जिया, मरने के बाद भी इसका सीना उभरा हुआ। ये वफादारी का मिसाल वो सबूत कोई नहीं दे सकते। हम यहाँ पैदा हुए, यहीं मरेंगे। हमारे आबा अजदाद की भी तारीख है यहाँ पर। तो मैं आपसे अर्ज कर रहा था, ये जितनी जमातें हैं, इलेक्शन के वक्त बड़ी हमदर्दियां। हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब 6 महीने पहले बोले, मित्रों मुस्लिम औरतों पे बड़ा जुल्म हो रहा है, हम उन पे जुल्म को खत्म करेंगे 3 तलाक के मसले के जरिए। प्राइम मिनिस्टर, आप चीफ मिनिस्टर थे, गुजरात में हामिला मुसलमान औरतों के पेट को तलवारों से चीर के बच्चे को निकाल के नेज़े पे नाचे और खत्म कर दिए मां बेटी को। उस वक्त आपको हमदर्दी नहीं आई हमारे लोगों से। आज हमदर्दी की बात करते हैं।
ارے تمہارے منہ سے ہمدردی کچھ لفظ ہے جس کو لوگ پسند کریں؟ ہندوستان کی جمہوریت پہ سب سے بڑا بدنما داغ اگر ہے تو گجرات کا فساد، مظفر نگر کا فساد، بابری مسجد کی شہادت. ہم اس کو بھلا نہیں سکتے. یہ ایسا داغ ہے اس کو کوئی دھو نہیں سکتے. ہاں ایک راستہ ہے اس کو دھلانے کا یا اس کو بھلانے کا. ایک راستہ ہے، اگر وہ راستے کو اپنا لے تو ہم اس داغ کو دھلا بھی سکتے ہیں، دھلا بھی سکتے ہیں. وہ راستہ یہ ہے، ان مجرموں، یہ واقعات کے ذمہ دار مجرمین کو پھانسی پہ لٹکا دو تو ہم یہ واقعہ کو چھڑا سکتے ہیں. لیکن وہاں ویسی بات نہیں. قاتلوں لوگوں کو چھڑایا جا رہا. آج اقتدار میں آتے کئی لوگوں کو چھڑا جائے. بھارتیہ جنتا پارٹی کے صدر کئی کیس میں کلین چٹ دے دی گئی. کیا انصاف ہے تمہارا؟ کب تک تمہاری پارٹی کا تو یاد ہمیں ہر ایک کچھ نہ کچھ بولتے رہتا. مسلمان پہ، اسلام پہ کچھ نہ کچھ، کوئی زبان پہ روک نہیں کسی کو. کب تک یہ ہوتے رہے گا؟ کب تک یہ ظلم چلتے رہے گا؟ جس وقت نگاہ مظلومی بے خوف و خطر ہو جاتی ہے، جس وقت نگاہ مظلومی بے خوف و خطر ہو جاتی ہے، صدیوں کی بنائی سلطانی زیر و زبر ہو جاتی ہے. ہاں، لوگوں کی ہار لینے کی بات مت کرو، انصاف کرو. اللہ نے ایک بڑا رتبہ دیا، عہدہ دیا، لیکن آج 2.5 سال ہونے کو آئے. انہوں 60 سال میں انصاف نہیں کرے تو انہوں 2.5 سال میں کیا کریں گے؟ سب ایک دوسرے کے ایک حمام کے تمام ننگے ہیں. انہوں اس پہ الزام، انہیں اس پہ الزام. ہم کو تم سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہندوستان کی سرزمین پہ جو مظلوم ہیں ان کے ساتھ انصاف کیا جائے. نوکریوں میں ہم کو نظر انداز، ملازمتوں ہم کو نظر انداز. پھر بولتے ہیں کہ مجلس کیا کر سکتی ہے، کسی کو جتانے آتی، کسی کو ہرانے آتی. اب آپ اندازہ کیجئے، ناگپور کے الیکشن میں تو پہلی دفعہ ہے نا بی جے پی کا وزیر اعظم اس سے پہلے بنا، کو ہم بنائیں جا کے. جھوٹے الزامات کانگریس کے، آج راشٹروادی کے، پھر یہ سوچ کے کہ ان کی دال روٹی بند ہو جائے گی، ان کی دکان بند ہو گئی گی، دھوکہ بازی کی دکان بند ہوگی، اس لیے الزامات. یقین جانیے ہمارے کارپوریٹر صرف خدمت کرتے ہیں، خدمت کا جذبہ خدمت کرتے ہیں. ہماری پہچان پورے ملک میں کام کے ذریعے ہے، اور اس کام کے ذریعے اگر میں سمجھتا ہوں اتنے مجمع میں کوئی نہ کوئی تو ہوگا جو حیدرآباد کو دارالسلام بنا کے ہم کو دیکھا. ہمارا دفتر ہے دارالسلام میں. ہندوستان میں کسی سیاسی جماعت کا اتنا بڑا دفتر نہیں ہے جو ملک اتحاد المسلمین کا ہے. روزانہ 10 بجے سے 2 بجے تک ہمارے دفتر میں ہم لائن سے بیٹھے رہتے ہیں. اسد اویسی صاحب، میں، ہمارے پورے آمدار، ایم ایل سی، کارپوریٹر 10 سے 2 بجے تک کئی لوگ آتے اپنے اپنے مسائل کو پیش کرتے. کوئی لیٹر لیتا، کوئی ریکمنڈ کراتا، کوئی فون کراتا، پھر چلے آتا. 2 بجے کے بعد ہم اپنے ایریے میں ایک راؤنڈ لیتے. روزانہ عوام کے درمیان رہ کے کام کرتے. یہی وجہ ہے کہ اس جماعت کو اللہ نے اتنی بڑی ترقی دی. اور حق بات کے لیے لوگ پیچھے ہٹتے، ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. ایوان پارلیمنٹ میں نقیب ملت جب آواز اٹھاتے ہیں تو پورے پارلیمنٹ میں سناٹا چھا جاتا ہے. کسی کی جرت نہیں ہوتی ان کی تقریر کے وقت مداخلت کرے. آئین جواں مردہ حق گوئی و بے باکی، اللہ کے شیروں کو آتی نہیں روبائی. اور پھر نام اسد ہے. اسد کے معنی ہے شیر کی. اللہ کے شیر کو اسد اللہ کہتے، دین کے شیر کو اسد الدین کہتے. اور پھر شیر کا بیٹا شیر ہی رہے گا. تنہا وہ آہنی قیادت، وہ جواں سال قائد، وہ خداور قیادت جب نکل کے دورہ کرتی ہے تو سب کے مرکز نظر بنے ہوئے رہتے ہیں. قیادت کے لوازمات میں ہمارے بزرگوں نے ایک طریقہ یہ بھی بتایا، قائد وہی ہوتا ہے جو مجمع میں کھڑے رہے تو سب سے اونچی اس کی پیشانی رہی. ماشاءاللہ سیاست صاحب کی پیشانی بھی اونچی ہے. پرانے لوگوں کے جو لوازمات قیادت کے بتائے گئے اس میں سے ایک بات یاد آئی تو آپ کے سامنے رکھ دیا. تو میں یہ بتا رہا تھا کہ جہاں کہیں بھی ظلم ہوتا ہے تو سب سے پہلے اسد الدین اویسی صاحب جاتے ہیں. مہاراشٹر میں بم بلاسٹ ہوئے، وہاں پر سب سے پہلے پہنچے. گجرات میں فساد ہوا تو گجرات کے فساد کے وقت نقیب ملت اسد الدین اویسی صاحب اویسی ہاسپٹل کے 200 ڈاکٹروں کو لے کر وہاں پر گئے. جا کر وہاں 2 مہینے رہے اور لوگوں کا علاج کرے. ارے انسانیت کی بنیاد پر لوگوں کی خدمت کرنا ڈاکٹر کا فرض ہے. لیکن وہاں کیا ہے، دواخانوں میں ہمارے بچوں کو بے یار و مددگار چھوڑ دیے. اسد اویسی صاحب
लाखों रुपए की दवाएं देकर बच्चों का इलाज करे। 2 महीने रहे। उस दौरान दवाखाने के कोने में एक पलंग पे एक नौजवान लेटा था। उसने असद साहब को आवाज दिया, असद साहब जरा मेरे पास आना। और लाल बिलांगी टोड़ा हुआ है, पलंग के बाजू एक बच्चा दारो कतार रोने लगा। बहुत हिम्मत दिलाए, दिलासा दिलाए। थोड़ी देर के बाद उसने सांस ली और दम में दम आया तो बच्चे ने कहा कि असद साहब 8 दिन पहले यहाँ के फसाद के दौरान मेरे पैर पे चाकू मारा गया और ये पैर मेरा काफी कट गया। मैं दवाखाने को आया 8 दिन पहले तो डॉक्टरों ने शरीक करा, एक इंजेक्शन दिया और उसके बाद चले गए। तो आज तक कोई डॉक्टर आके नहीं देखा, कोई डॉक्टर नहीं देखा। अब आप आने से 4 घंटे पहले 5-6 डॉक्टरों की एक टीम आई, बिलाकी ठटाकर मेरे पैर को देखा और जख्म और खून निकल रहा है, पूरा जख्म से पैर फैला हुआ है। तो डॉक्टरों ने कहा कि बेटा तुम्हारा जख्म इतना फैल गया है, इसमें पॉइजन आ गया, जहर आ गया। अगर ये जहर को तुम्हारी जान को बचाना है तो तुम्हारे पैर को घुटने से काट दिए तो तुम्हारी जान बचती, वरना तुम्हारी जान को खतरा है, तुम भी मर जाओगे। बस ये बच्चा कह के रोने लगा, हिचकियों पे आ गया। पूरे दवाखाने के मरीज उसको देख रहे थे। वो पुकार पुकार कर रोने लगा कि असद साहब ये बैठी हुई जो बूढ़ी औरत है मेरी माँ है, मेरा बाप ठेला बंडी ढकलता है, मेरी छोटी छोटी 3 बहनें हैं, उनको मैं स्कूल को भिजाता हूँ, मैं घर का बड़ा आदमी हूँ, उनकी फीस का किताबों का इंतजाम करता हूँ। मेरा एक छोटा भाई है जो होटल के अंदर बर्तन मांजता है। असद साहब मैं घर का बड़ा हूँ, इन पे सहारा बनने के बजाय पैर कट जाएगा तो मैं माजूर हो जाऊंगा, मैं अपाहिज हो जाऊंगा। सहारा बनने के बजाय बोझ बन जाऊंगा, अम्मा बाबा पे, भाई और बहन पे बोझ बन जाऊंगा। ये कैसी मेरी जिंदगी होगी कि मुझको अपाहिज कर दिया जा रहा है, मुझको माजूर कर दिया जा रहा है, मैं कुछ नहीं कर सकता। अभी बहनें छोटे हैं, उनको पढ़ाना, उनकी शादी का इंतजाम मैं कैसा करूंगा, मैं लंगड़ा हो जाऊंगा। रोने लगा, हिचकियों पे आ गया। तो असद साहब जब सुनने लगे तो उनके भी आंख में आंसू आ गए। असद साहब जरा थमे, इनमें हिम्मत दिलाए और कहा कि डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। 6 घंटे के अंदर हवाई जहाज के जरिए बच्चे को व्हील चेयर पे बिठाकर अहमदाबाद एयरपोर्ट ले गए, हवाई जहाज के जरिए हैदराबाद को लाए, अवैसी हॉस्पिटल में शरीक करे, 2 महीने रखकर इलाज करे, हैदराबाद के बड़े बड़े डॉक्टरों को लाकर बताए और उसके बाद इलाज करके उसको सेहत हुई। बच्चा फिर अहमदाबाद को गया और एयरपोर्ट पे जब हवाई जहाज में से अपने पैरों से उतरते हुए सीढ़ियों पे जब जाने लगा, उसके पैर को काटने की नौबत नहीं आई तो अम्मा उसके हाथ उठाकर एयरपोर्ट पर दुआ दिए कि असद ओवैसी तुमको, तुम्हारी जमात को अल्लाह कामयाब करे, मेरे बच्चे को माजूर होने से तुमने बचा लिया, मेरे बच्चे को लंगड़ा होने से तुमने बचाया, माजूर होने से तुमने बचाया। ये डॉक्टरों का काम है, इंसानियत की बुनियाद पर सबकी खिदमत करे, लेकिन तासुब की ऐनक लगा के हमारे बच्चों के जिस्म के आज़ा को गाजर मूली की तरह काट के अलग कर देना चाहते हैं। ऐसे लोगों से भी हमको होशियार रहने की जरूरत है। वहां पर बच्चे की जान बचाए, उसका पैर बचाए। ना आज तक हमारी कोई जमात है वहां पर, ना हमारा कोई कारपोरेटर है, ना आमदार है, ना खासदार है, कोई नहीं है। लोग मुसीबत में थे, मजलिस ने जाके उनकी मदद की। आज भी वो लोग मजलिस के नाम से दुआ देते हैं। तो मेरे अर्ज करने का मकसद है कि जब कभी भी बुरा वक्त आता है, हिंदुस्तान की किसी भी कोने में हो दो, सबसे पहले पहुंचने वाले हमदर्दी में आप लोगों के वास्ते मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर नकीब मिल्लत असदुद्दीन ओवैसी साहब पहुंच जाते हैं। ना रात की तारीकी देखते, ना सुबह धूप देखते, हमेशा आपके दरमियान जाके आपके लिए नुमाइंदगी करने का जज्बा नकीब मिल्लत में है। हम बाज़ाब्ता अपने कैडर को, अपने वर्करों को दर्श देते, तरबियत देते, काम करो तो इसी अंदाज से करो, काम करो तो इसी अंदाज से करो। तकरीर करते हैं तो लोग तकरीर से मुतासिर हो जाते हैं। अल्लाह दिलों को फेरने वाला है। नौजवान कहता है कि दोनों जब बात करते हैं तो दिल में बात उतर जाती है। अरे दिल की बात ही तो वो करते हैं, लोगों के दिलों में मजलिस की मोहब्बत में इजाफा होते जाता है। और ये तकारीर का अंदाज ये लोगों का ऐसा है कि बड़े से बड़े इलाके को फतह कर लिए तो कुछ नहीं